बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। ऐ सुनने वालों, आज मैं तुम्हारे सामने एक ऐसा पैगाम रखता हूँ जो तुम्हारे दिल को झंझोड़ देगा, तुम्हारे ज़मीर को झंझोड़ देगा और तुम्हें सोचने पर मजबूर करेगा। ये पैगाम सिर्फ सुनने के लिए नहीं बल्कि दिल में नक्श करने के लिए है, ताकि तुम समझ सको कि अल्लाह के सामने तुम्हारे आमाल की क्या हैसियत है और तुम्हारी ज़िंदगी किस इम्तिहान में है। तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं जो मालिक यौमिद्दीन है, जो निहायत रहीम और अदल वाला है, जिसने इंसान को पैदा किया और जिसने हर लम्हे के लिए हिसाब मुकर्रर किया। वही अल्लाह जो ज़मीन व आसमान का मालिक है, जो हर दिल की नीयत जानता है, हर राज आश्कार करता है और हर नज़र के भेद पहचानता है। वही अल्लाह जिसकी रहमत वसी है मगर जिसका अज़ाब भी सख्त और क़तई है। दुरूद व सलाम हो उस नबी पर जिसने इंसानियत को अंधेरों से निकाल कर रोशनी की तरफ बुलाया, जिसने जन्नत की खुशखबरी सुनाई और जहन्नम के खौफ से मुतनब्बे किया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात ने इंसान को दुरुस्त रास्ते पर चलने की हिदायत दी और उनकी नसीहतें आज भी हमारे लिए मशने राह हैं। ऐ सुनने वालों, ये तहरीर तुम्हें ये समझाने के लिए है कि ज़िंदगी फ़ानी है, वक्त मुख्तसर है और मौक़े हमेशा के लिए नहीं है। आज अगर तुमने अपने आमाल दुरुस्त ना किए तो कल तुम्हें पछताना पड़ेगा और फिर कोई सहारा या फुर्सत नहीं होगी। ये दुनिया तुम्हें धोखा दे सकती है, लज्जतें तुम्हें बहका सकती हैं और गुरूर तुम्हें गुमराह कर सकता है, मगर आज संभल जाना तुम्हारे इख्तियार में है। आज मैं तुम्हें जहन्नम के मनाजिर दिखाने जा रहा हूँ ताकि तुम दिलो जान से सुनो, समझो और अपनी ज़िंदगी बदलने का फ़ैसला करो। ये मनाजिर सिर्फ खौफ पैदा करने के लिए नहीं बल्कि इबरत के लिए हैं। अगर तुमने आज अपनी नीयत दुरुस्त कर ली, आमाल संवार लिए, दिल साफ कर लिया तो अल्लाह की रहमत तुम्हें कल के खौफ से बचा सकती है। याद रखो, तुम्हारे हर अमल का रिकॉर्ड रखा जा रहा है। तुम्हारे हर लफ्ज़, हर नियत, हर सोच का हिसाब होगा। आज अगर तुमने गफलत की, नेकी को पसपुश डाला, हक को छुटलाया तो कल तुम्हारे लिए हौलनाक नताइज होंगे। दुनिया की नेमतें, माल और दौलत, इज्जत और मकाम कल तुम्हें किसी काम नहीं आएंगे। सिर्फ ईमान और नेक आमाल ही तुम्हारे काम आएंगे। ये तुम्हें समझाने के लिए है कि अल्लाह की याद हमेशा दिल में रखो, नमाज कायम करो, सदका और नेकी में दिल लगा कर हिस्सा लो और गुनाहों से बचो। ये तुम्हारी जिंदगी के इम्तिहान का हिस्सा है और तुम्हें हर लम्हे तैयार रहना है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो दुनिया में हक पर अमल नहीं करता वो आखिरत में अजाब का मुस्तहिक होगा। ऐ सुनने वालों, गौर करो कि ये तहरीर तुम्हें संभालने के लिए है। अगर आज तुमने अपना रुख दुरुस्त किया तो तुम्हारे लिए नजात मुमकिन है। अगर तुमने गफलत की तो कल के नताइज तुम्हें नजर आएंगे और वो लम्हे बहुत भारी होंगे। इसलिए आज ही अपने दिल को नरम करो, अपने आमाल दुरुस्त करो और अल्लाह की रज़ा के रास्ते पर कदम बढ़ाओ। ज़िंदगी की हकीकत को कभी नज़रअंदाज ना करो। दुनिया की आर्जी खुशियाँ, वक्ती लज्जतें और गुरूर तुम्हें गुमराह ना करें। हर लम्हा याद रखो कि अल्लाह देख रहा है, सुन रहा है, जान रहा है और हिसाब ले रहा है। आज संभल जाना कल की निजात का वाहिद रास्ता है। सुनने वालों, अब मैं तुम्हें जहन्नुम के उमूमी मनाजिर के बारे में बताने जा रहा हूँ। ये वो हकीकतें हैं जो हर इंसान के लिए इबरत का सामान है और ये वो मनाजिर हैं जिनसे आँखें खौफ से जमती, दिल कांपते और रूह लरज़ उठती है। ये मनाजिर तुम्हें आज सुनने के लिए दिए जा रहे हैं ताकि तुम दिल में नक्श कर सको कि अगर आज तुमने अपना रास्ता ना बदला तो कल तुम्हारे लिए सब कुछ ख़त्म हो जाएगा। जहन्नुम कोई मामूली जगह नहीं, कोई छोटा सा गड्ढा नहीं, ना ये दुनिया की आग की मानिंद है। ये एक अजीम वादी है जिसकी वसअत और गहराई इंसानी अक्ल से बाहर है। शोले, धुआं, चीखें और जंजीरें हर तरफ फैली हुई हैं और हर एक चीज़ अल्लाह के हुक्म से मुकर्रर है ताकि सरकश, मुनकिर और गाफिल इंसान को इबरत मिले। ऐ सुनने वालों, जब कयामत का दिन आएगा, जब सूर फूंका जाएगा और इंसान अपने आमाल के हिसाब के लिए खड़ा होगा तो ये मनाजिर सामने आएंगे। दरवाजे इतने बड़े होंगे कि उनकी हदों को इंसान समझ नहीं सकता और उन पर फरिश्ते मुकर्रर होंगे जो अल्लाह के हुक्म से काम लेते हैं। ये फरिश्ते ना कभी थकते हैं, ना किसी का रहम करते हैं। जब गुनाहगारों को उन दरवाज़ों की तरफ ले जाया जाएगा तो वो घसटते हुए, झुके हुए और जलील होकर बढ़ेंगे और दरवाजे हमेशा के लिए बंद कर दिए जाएंगे। जहन्नुम की फ़िज़ा इंतहाई खौफनाक होगी। धुआं, आग, चीखें और जंजीरें हर तरफ फैली होंगी। ना कोई दोस्त होगा, ना कोई मददगार, ना कोई सिफारिश कबूल होगी।
वही लोग जो दुनिया में एक दूसरे के साथ गुनाह करते थे अब एक दूसरे से भागेंगे, माँ बेटे से, भाई भाई से, दोस्त दोस्त से नजरें बचाएंगे और हर तरफ जिल्लत और खौफ होगा। वहाँ न सिर्फ जिस्मानी अजाब होगा बल्कि रूहानी भी। दिल की नदामत, आंखों की नमी, ज़बान की खामोशी, हर लम्हा इस अजाब का हिस्सा होंगे। वो लम्हात याद आएंगे जब ज़मीन पर सजदा आसान था, जब दिल में खौफ खुदा मौजूद था लेकिन गुरूर ने कहा अभी नहीं, जब नेकियां इख्तियार करना मुमकिन था मगर नफ्स ने आंखें बंद कर ली। अब हर लम्हा एक सवाल बन जाएगा, क्यों ना माना, क्यों ना झुका, क्यों ना पलटा, और जवाब ना मिलेगा, सिर्फ खामोश हसरत होगी। जंजीरें, तौक और बेड़ियां सिर्फ जिस्म को नहीं बांधेंगी बल्कि गुरूर और तकब्बुर को भी कैद करेंगी। वही सर जो दुनिया में बुलंदियों के लिए उठता रहा यहाँ जिल्लत से झुका होगा। हर सांस, हर लम्हा, हर दर्द इंसान को उसकी गफलत पर मलामत करेगा। जहन्नुम की वुसअत और शिद्दत ऐसी है कि अगर एक पत्थर भी ऊपर से फेंका जाए तो वो बरसों गिरता रहे और नीचे ना पहुँचे। यहाँ वक्त का कोई एहसास नहीं, ना दिन है ना रात, ना सुकून ना राहत। हर लम्हा एक जैसा है मगर हर लम्हा पहले से ज़्यादा भारी है। ना नींद आएगी कि कुछ देर का आराम मिले, ना बेहोशी आएगी कि दर्द कम हो। मुकम्मल होश के साथ मुकम्मल अजाब होगा। ऐ सुनने वालों, ये मंजर तुम्हें ये समझाने के लिए है कि ज़िंदगी में अभी संभल जाओ, अभी तौबा कर लो, अभी दिल की नरमी पैदा कर लो, अभी नेकी के रास्ते पर कदम बढ़ाओ। कल का दिन जब आएगा तो कोई सिफारिश, कोई दौलत, कोई दोस्त, कोई हीला काम नहीं आएगा। कल सिर्फ आमाल और नीयत काम आएंगे। ये भी याद रखो कि जहन्नम के मनाजिर ना सिर्फ खौफ पैदा करने के लिए हैं बल्कि इबरत के लिए भी हैं। वो आँखें जो दुनिया में हक़ को देखकर इनकार करती हैं, वो दिल जो दुनिया की ख्वाहिशात में गुम होते हैं, वो ज़बानें जो नेकी और हक़ से मुंह मोड़ लेती हैं, वो सब इस आग के सामने ज़लील हो जाएंगे। ऐ सुनने वालों, आज अगर तुमने अपनी ज़िंदगी संभाल ली, दिल में अल्लाह का खौफ पैदा कर लिया, आमाल दुरुस्त कर लिए, तो कल के दिन का खौफ तुम्हारे दिल में कम हो जाएगा। आज की तौबा और आज का अमल कल की निजात का वाहिद रास्ता है। ये मनाजिर सुनकर तुम्हें ये सबक हासिल करना है कि अल्लाह की रज़ा और खौफ दोनों को दिल में बिठाओ ताकि कल के दिन के लिए तैयार रहो। ऐ सुनने वालों, आज के लिए ये नसीहत है कि दिल को नरम करो, आमाल दुरुस्त करो, अल्लाह की रज़ा के मुताबिक ज़िंदगी गुजारो और हर लम्हा संभल कर गुनाहों से बचो। ये याद दहानी और नसीहत तुम्हें कल के खौफ से बचा सकती है। ऐ सुनने वालों, अब मैं तुम्हें जहन्नुम के गर्म हिस्से यानी नारे जहन्नुम के बारे में तफसील से बताने जा रहा हूँ। ये वो हकीकत है जिसे सुनकर तुम्हारे दिल लरज़ जाएं, तुम्हारी रूह कांप उठे और तुम खुद से पूछो कि क्या मैं अपनी ज़िंदगी सही समत में गुजार रहा हूँ या नहीं। ये वो आग है जिसे कुरान और सुन्नत में कई बार बयान किया गया ताकि इंसान खौफ और इबरत से अपनी ज़िंदगी संवार सके। जहन्नुम की आग सिर्फ जिस्म को नहीं जला रही बल्कि ये दिल और रूह को भी दहका रही है। यहाँ शोले ऐसे हैं जो हर लम्हा बढ़ते हैं और हर शोला एक सबक है कि दुनिया में गफलत इख्तियार करने वाले को आखिरत में क्या नसीब होगा। गोश्त झुलसता है, हड्डियाँ नज़र आती हैं, फिर अल्लाह के हुक्म से दोबारा जिस्म बन जाता है ताकि अजाब का तसलसल जारी रहे। ऐ सुनने वालों, इस आग में हर सांस, हर लम्हा दर्द और नदामत का हिस्सा है। पानी भी वहाँ अजाब है जो लबों से गुजरते ही झुलसा दे और पेट में जाते ही अंधेरा पैदा कर दे। खाने पीने का सामान भी अजाब में बदल जाता है। हर घूंट नदामत की शिद्दत में इजाफा करता है और हर लम्हा याद दिलाता है कि दुनिया में तुमने हक से मुंह मोड़ दिया था। यहाँ ना कोई दोस्त है, ना कोई मददगार, ना कोई सिफारिश काम आएगी। जो लोग दुनिया में इकट्ठे गुनाह करते थे वो यहाँ एक दूसरे से दूर भागते हैं। माँ बेटे से, भाई भाई से, दोस्त दोस्त से नज़रें बचाते हैं। हर तरफ जिल्लत, हर तरफ खौफ, हर तरफ चीखो पुकार। ज़मीन पर गुरूर और तकब्बुर का जो रंग इंसान ने इख्तियार किया, यहाँ वही रंग जिल्लत और अजाब में बदल जाता है। वो सर जो दुनिया में बुलंदी के लिए उठता रहा, यहाँ झुक जाएगा। वही हाथ जो दुनिया में गुनाहों के लिए इस्तेमाल हुए, यहाँ जंजीरों में जकड़े जाएंगे। वही ज़बान जो दुनिया में झूठ और जुल्म के लिए चलती थी, यहाँ खामोश होगी और सिर्फ नदामत की फरियाद करेगी। ऐ सुनने वालों, ये आग इंसान को ये सबक देती है कि अगर आज नेकी इख्तियार ना की, हक़ को ना माना और अल्लाह के रास्ते से मुंह मोड़ा, तो कल के नताइज कितने होलनाक होंगे। हर लम्हा नदामत, हर सांस दर्द, हर शोला इबरत और सबक है। यहाँ न सुकून है न राहत है,
نہ موت ہے جو کچھ کمی کر دے، نہ نیند ہے جو درد کو کم کر دے۔ یہ آگ نہ صرف جسمانی ہے بلکہ روحانی بھی ہے۔ دل کے پچھتاوے کی شدت بڑھتی ہے، آنکھیں نم ہو جاتی ہیں اور زبان خاموش ہو جاتی ہے۔ وہ لمحات یاد آتے ہیں جب دعا کی جا سکتی تھی، جب توبہ ممکن تھی، جب نیکی آسان تھی، مگر انسان نے سب کو نظر انداز کر دیا۔ ہر لمحہ وہی سبق دہراتا ہے، آج سنبھلنا کل کے عذاب سے بچنے کا واحد راستہ ہے۔ اے سننے والو، یاد رکھو، یہ آگ صرف سزا نہیں بلکہ عبرت ہے۔ یہ یاد دلاتی ہے کہ دنیا کی مختصر خوشیاں، وقتی لذتیں اور غرور انسان کو آخرت کے ہولناک نتائج سے نہیں بچا سکتے۔ جو آج اپنا رخ درست کر لیتا ہے، نیکی اختیار کرتا ہے اور اللہ کے خوف سے دل بھر لیتا ہے، وہ کل اس عذاب سے محفوظ رہ سکتا ہے۔ یہ بھی یاد رکھو کہ نارے جہنم کی شدت انسان کے اعمال اور نیتوں کے حساب سے بڑھتی یا کم ہوتی ہے۔ جو اللہ کی طرف جھکتے ہیں، نیک عمل اختیار کرتے ہیں، وہ اپنی اصلاح کی روشنی میں کچھ سکون حاصل کر سکتے ہیں، اور جو گناہوں میں ڈوبے رہتے ہیں ان کے لیے آگ اور درد بڑھتا جاتا ہے۔ اے سننے والو، آج سنبھل جانا تمہارے اختیار میں ہے۔ آج اپنی نیت درست کرو، دل کی نرمیاں پیدا کرو، اعمال سنوارو اور اللہ کی رضا کے راستے پر قدم بڑھاؤ۔ یہی کل کے دن کے خوف سے بچنے کا راستہ ہے۔ آج کی توبہ اور آج کا نیک عمل کل کے عذاب کو کم کر سکتے ہیں۔ یہ حصہ اس لیے بھی بیان کیا گیا ہے کہ تمہیں خوف خدا پیدا ہو اور دل میں عبرت بیٹھ جائے۔ یہ آگ، شعلے، درد اور ندامت تمہارے لیے ایک زندگی بدلنے والی نصیحت ہے، تاکہ تم آج سے اپنے اعمال سنوارو اور اپنے رب کے قریب ہو جاؤ۔ اے سننے والو، اب میں تمہیں جہنم کے سرد حصے یعنی زمہریر کے بارے میں بتانے جا رہا ہوں۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں حرارت کے شعلے ختم نہیں ہوتے، بلکہ شدید سردی ہر عضو، ہر دل اور ہر روح میں داخل ہو جاتی ہے۔ یہ وہ جگہ ہے جس سے آنکھیں کانپتی ہیں، ہڈیاں ٹھنڈی ہو جاتی ہیں اور روح لرز اٹھتی ہے۔ یہاں نہ روشنی ہے، نہ سکون ہے، نہ دوست ہے، نہ مددگار۔ ہر لمحہ، ہر سانس، ہر گھڑی عذاب اور ندامت سے بھری ہوئی ہے۔ یہاں انسان ہر قدم پر اپنی پچھلی غلطیوں کو یاد کرے گا۔ وہ لمحات جب دنیا میں نیکی اختیار کرنا ممکن تھا، جب دعا اور توبہ آسان تھی، جب دل اور زبان حق کے لیے نرم تھے، مگر انسان نے غرور، تکبر اور خواہشات کے تحت ان سب کو نظر انداز کر دیا۔ اب ہر لمحہ وہی سبق دہراتا ہے کہ اگر آج سنبھلتے تو کل کے دن کی شدت سے بچ جاتے۔ زمہریر کی شدت ایسی ہے کہ سانس لینا مشکل ہو جاتا ہے۔ ہر سانس میں درد ہے، ہر سانس ندامت ہے۔ انسان چاہے گا کہ کچھ سکون ملے، مگر وہاں سکون کا تصور بھی ختم ہو چکا ہے۔ یہ سردی نہ صرف جسمانی ہے بلکہ روحانی بھی ہے۔ دل کی پچھتاوے کی شدت بڑھ جاتی ہے، آنکھیں نم ہو جاتی ہیں اور زبان خاموش رہ جاتی ہے۔ وہی انسان جو دنیا میں گناہوں میں ڈوبا رہا، یہاں ہر لمحہ اپنے اعمال کی تلخی محسوس کرے گا۔ اے سننے والو، زمہریر نہ صرف جسم کو پکڑتی ہے بلکہ دل کو بھی جکڑ دیتی ہے۔ جو انسان دنیا میں اللہ کی رضا کے راستے سے بھٹکا، نیکی کے موقع گوایا، وہ اس سرد حصہ میں ہر لمحہ کانپتا رہے گا۔ ہر دھواں، ہر برفانی ٹھنڈک، ہر چیخ اور فریاد اس کی ندامت کو بڑھاتی ہے۔ یہاں نہ کوئی روشنی ہے، نہ کوئی امید۔ وہ لوگ جو دنیا میں ایک دوسرے کی مدد کرتے تھے، یہاں تنہا رہیں گے۔ کوئی دوست، کوئی بھائی، کوئی مددگار نہیں۔ ہر شخص اپنے اعمال کے حساب سے مبتلا ہوگا اور ہر لمحہ سبق سکھائے گا کہ آج کا عمل کل کے عذاب سے بچنے کا واحد راستہ ہے۔ اے سننے والو، غور کرو کہ یہ سردی کی شدت، وہ تکلیف اور وہ پچھتاوا جو یہاں محسوس ہوتا ہے، سب عبرت ہے۔ یہ عبرت تمہیں یہ سمجھانے کے لیے ہے کہ دنیا میں ابھی سنبھل جانا ضروری ہے۔ آج تمہارے پاس وقت ہے، آج تمہارے پاس نیکی اختیار کرنے کا موقع ہے، آج تمہارے پاس دل کی اصلاح کرنے کا موقع ہے۔ اگر آج تم نے اپنا رخ درست کر لیا تو کل کے دن کے خوف سے بچاؤ ممکن ہے۔ یہاں تک کہ ہر لمحہ اس سرد حصے میں انسان کی ندامت بڑھتی جائے گی اور وہ سوچے گا، کاش وقت پر حق اپنایا ہوتا، کاش نیکی کی راہ اختیار کی ہوتی، کاش اللہ کے سامنے جھک کر بخشش مانگی ہوتی۔ مگر یہ کاش کچھ بھی فائدہ نہیں دے گا، کیونکہ وہاں وقت اور موقع ختم ہو چکا ہوگا۔ اے سننے والو، یہ حصہ تمہیں یہ سبق دینے کے لیے ہے کہ آج اپنی زندگی سنبھالو، دل میں اللہ کا خوف پیدا کرو، اعمال درست کرو اور نیکی کے راستے پر قدم بڑھاؤ۔ یہ زمہریر انسان کو یاد دلاتا ہے کہ اگر آج سنبھلتے تو کل کے دن کی شدت اور سختی سے بچ سکتے تھے۔ یاد رکھو، زندگی مختصر ہے، فرصت کم ہے اور گناہوں کی سزا قطعی اور شدید ہے۔
آج سنبھل کر اللہ کی رضا کی طرف رجوع کرو تاکہ تمہیں کل کے دن میں اس زمہریر کی شدت اور ندامت کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ اے سننے والو، آج سے دل میں نیکی، خوف اور عبرت پیدا کرو اور اپنے اعمال کو درست کرنے کا عہد کرو۔ یہی وہ راستہ ہے جو انسان کو جہنم کے سرد اور گرم حصے دونوں کے خوف سے بچا سکتا ہے۔ اے سننے والو، اب ہم اس عظیم سلسلے کے آخری حصے کی طرف آ چکے ہیں۔ یہ وہ حصہ ہے جس میں تمہیں زندگی بدلنے، اعمال درست کرنے، دل صاف کرنے اور اللہ کی رضا کے لیے خود کو سنبھالنے کا موقع دیا جا رہا ہے۔ آج جو بھی سن رہے ہو اسے دل میں نقش کرو، کیونکہ یہ نصیحت تمہیں کل کے دن کی سختی اور خوف سے بچا سکتی ہے۔ اے سننے والو، یاد رکھو کہ زندگی کا ہر لمحہ اللہ کی طرف پلٹنے اور اعمال درست کرنے کا موقع ہے۔ آج اگر تم نے اپنی نیت درست کر لی، اپنے اعمال سنوار لیے، دل کی اصلاح کر لی، تو کل کے دن کے خوف سے بچاؤ ممکن ہے۔ یہ دنیا عارضی ہے، وقت مختصر ہے اور ہر لمحہ امتحان ہے۔ تمہارے ہر عمل کا ریکارڈ رکھا جا رہا ہے۔ تمہارے ہر لفظ، ہر نیت، ہر سوچ کا حساب ہوگا۔ آج کی غفلت کل کے عذاب کا باعث بن سکتی ہے۔ اے سننے والو، آج اگر تم نے نیکی اختیار کر لی، حق پر قدم بڑھا دیا اور اللہ کی رضا کے راستے پر چلنے کا عزم کر لیا، تو تمہیں اللہ کی رحمت نصیب ہوگی۔ اللہ ہر گناہ گار کو معاف کرنے والا ہے۔ جو سچے دل سے توبہ کرے، عاجزی کے ساتھ رجوع کرے، اسے اپنی رحمت سے نوازے گا۔ مگر جو شخص حق سے منہ موڑے، گناہوں میں ڈوبا رہے، اسے اپنے اعمال کا صلہ بھگتنا پڑے گا۔ یہ حصہ تمہیں یہ بھی سمجھاتا ہے کہ اللہ کی رضا اور خوف دونوں کو دل میں بٹھانا ضروری ہے۔ دنیا کی مختصر خوشیاں، وقتی لذتیں، غرور اور تکبر تمہیں کل کے عذاب سے نہیں بچا سکتے۔ آج سنبھلنا، آج نیکی اختیار کرنا، آج دل صاف کرنا، کل کے دن کی نجات کا واحد راستہ ہے۔ اے سننے والو، یاد رکھو، تمہارے اعمال، تمہاری نیتیں اور تمہارے دل کی کیفیت کل کے دن تمہیں یا نجات دلائیں گے یا سزا دیں گے۔ آج کی دعا، آج کی توبہ، آج کا نیک عمل تمہیں کل کے دن کے لیے محفوظ رکھ سکتا ہے۔ اس لیے ہر لمحہ سنبھل کر جیو، ہر لمحہ اللہ کی یاد میں گزارو اور ہر لمحہ اپنی اصلاح کے لیے استعمال کرو۔ آئیے اب دعا کے ساتھ اس سلسلے کا اختتام کرتے ہیں تاکہ یہ نصیحتیں ہمارے دلوں میں نقش ہوں اور ہم سب اللہ کی پناہ میں رہیں۔ اے اللہ، ہمارے دلوں کو اپنی یاد سے غافل نہ ہونے دے، ہمیں جہنم کے شعلوں اور زمہریر سے محفوظ فرما، ہماری آنکھوں میں نور ڈال، ہمارے دلوں کو محبت اور خوف سے بھر دے اور ہمیں اپنے ہدایت کے راستے پر ثابت قدم رکھ۔ والدین کی مغفرت فرما، ہماری نسلوں کی حفاظت کر اور ہمیں جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرما۔ اے اللہ، ہمیں گناہوں سے بچا، ہماری نیتوں کو صاف فرما اور ہمیں نیک اعمال کرنے والا بنا، ہماری زندگی کو تیرے حکم کی پیروی کرنے والا بنا اور ہمیں ہر برائی سے محفوظ رکھ۔ ہماری زبانیں صدق کی باتیں کریں، ہمارے ہاتھ نیکی کے کاموں میں لگیں اور ہمارے دل تیرے خوف و محبت سے معمور رہیں۔ اے اللہ، ہمیں زمین و آسمان کی نعمتوں کے شکر گزار بنا، ہمیں آخرت کی بھلائی عطا فرما اور ہماری آخرت کو بہترین انجام عطا فرما۔ ہماری زندگی کو ایسا بنا کہ ہم ہمیشہ تیرے حکم کی پیروی کریں اور تیرے غضب سے محفوظ رہیں۔ اے اللہ، ہمیں صبر عطا فرما، آزمائشوں میں ڈٹ کر کھڑا رہنے کی ہمت دے اور ہمیں نیکی کے راستے پر چلنے والا بنا۔ ہمیں اپنے علم، اپنے فضل اور اپنی رحمت سے منور کر تاکہ ہم تیرے قریب جا سکیں اور دنیا و آخرت میں کامیاب ہوں۔ اے سننے والو، آج یہ موقع ہے کہ تم اپنی زندگی بدل دو۔ آج سے نیکی اختیار کرو، دل کی اصلاح کرو، اعمال درست کرو اور اللہ کی رضا کے راستے پر قائم رہو۔ یہی وہ راستہ ہے جو تمہیں کل کے دن کے خوف اور عبرت سے بچا سکتا ہے اور تمہیں جنت کی نعمتوں تک پہنچا سکتا ہے۔